औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक तवातर के साथ पहुँचती रहें। तो दोस्तों, बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। आज हम आपको सैर के लिए जिस शहर की तरफ ले जा रहे हैं उसका नाम है पाकपतन शरीफ। दोस्तों, ज़िला पाकपतन शरीफ दो तहसीलों तहसील पाकपतन, तहसील आरफवाला और 63 यूनियन कौंसल और सैकड़ों देहात पर मुश्तमिल है। रकबे के लिहाज से पाकपतन शरीफ 2724 मुरबा किलोमीटर पर मुश्तमिल है। दोस्तों, अगर आबादी की बात की जाए तो 2017 की मरदमशुमारी के मुताबिक इसकी कुल आबादी 18,23,687 अफराद पर मुश्तमिल है। यहाँ पे बोली जाने वाली सबसे ज़्यादा ज़ुबान पंजाबी है और उर्दू भी समझी और बोली जाती है। दोस्तों, पाकपतन शरीफ का फासला दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से तकरीबन 466 किलोमीटर है। दोस्तों, ज़िला पाकपतन शरीफ किसी दौर में साहिवाल की तहसील हुआ करती थी। पाकपतन शरीफ का पुराना नाम अजोदन था और हिंदू मजहब की किताबों में इसका जिक्र 25,000 साल पुराना शहर के तौर पर होता है। बहुत कम ही लोग होंगे जो ये जानते हैं कि पाकपतन शरीफ इतना पुराना शहर है। दोस्तों, पाकपतन शरीफ दरिया सतलुज के किनारे पर वाक़या है और नीली बार की एक बहुत अहम तहसील है। एक ज़माना था जब ये शहर मिटगुमरी का हिस्सा था। पाकपतन, उकाड़ा और दीपालपुर ये तमाम शहर मिटगुमरी का ही हिस्सा थे। फिर इसको ज़िला का दर्जा दे दिया गया। ये तहसील और ज़िला की दर्जा बंदी से भी अब जाना जाता है। ज़िला पाकपतन को दो नहरें सिराब करती हैं जिनको साहबवाड़ा और खादर के नाम से जाना जाता है। खादर नहर कुम्हारीवाला से साहबवाड़ा वाली नहर से ही निकलती है। सूफी शायर और बुजुर्ग बाबा फरीद गंज शकर का मज़ार भी इसी शहर में वाक़या है जो इस शहर की शोहरत में मज़ीद इजाफा करता है। माजी में तकरीबन बरसगीर में आने वाला हर फातेह और ताजर वगैरह इसी इलाके को टच करता गुजर के गया, जैसे कि मोहम्मद बिन कासिम सिकंदर आज़म, महमूद गजनवी और अमीर तैमूर शामिल हैं। दोस्तों, एक जगह यहाँ है बुंगा हयात जिसमें सालाना कुत्तों की रेस का बंदोबस्त होता है और कुत्तों की रेस के शौकीन हर साल यहाँ जमा होते हैं और अपने अपने कुत्ते रेस में दौड़ाते हैं। फिर यहाँ पे एक इलाका है मलका हांस जहाँ पे वारिस शाह का चौबारा मौजूद है जिसके बारे में मशहूर कहावत है, ना बलख ना बुखारे जो सुख छजो दे चुबारे। जी तो दोस्तों, इसी चौबारे पर बैठ के वारिस शाह ने हीर रांझा लिखी थी जो के बाद में बहुत मकबूल स्टोरी या कहानी कह सकते हैं हुई। और दोस्तों, सिकंदर आज़म के बारे में बाज़ मुआखरीन का कहना है कि वो इस इलाके में फौत हुआ और बाज़ इससे इख्तलाफ करते हैं और बताते हैं कि दौरान जंग सिकंदर को बरछा या तीर इसी इलाके में लगा था जिसके जख्मों की ताब न लाते हुए वो बाद में फौत हो गया। एक बहुत ही पुराना और मशहूर मंदिर पड़नामी भी इसी इलाके में मौजूद है जो 800 साल कबल मसीह की तामीर है। दोस्तों, तकसीम पाकिस्तान से पहले पाकपतन में 30,000 के लगभग हिंदू और सिख आबाद थे। तकसीम पाकिस्तान के वक्त ज़िला रोहतक, करनाल और ज़िला हिसार जो कि भारत में वाक़या हैं से बहुत से महाजरीन ने इसी इलाके का रुख किया और आबाद हो गए और यहाँ पे मौजूद हिंदू और सिख मजहब के लोगों ने भारत का रुख किया और फिर मुसलमान महाजरीन ने पाकिस्तान के बाकी इलाकों का रुख किया। अफ्रीका का मशहूर सियाह इब्ने बतूता भी इस इलाके में आया और अपनी तहरीरों में अजोदन का बड़ा जिक्र किया।
اور ابن بطوطہ کا نام آج بھی ایک مقامی مسجد میں کے باہر ایک تختی پر موجود ہے۔ اور دوستو آپ کو بتاتا چلوں کہ اس علاقہ میں بہت سے پرانے گاؤں ابھی بھی موجود ہیں، جن میں تقریباً 800 سال پرانا چک بیدی موجود ہے، جو کہ آج کی تاریخ میں سب سے پرانا ہونے کا اعزاز بھی رکھتا ہے۔ دوستو اگر تاریخ کی کتابوں کو کھنگالا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ 1980 عیسوی میں امیر تبتری اور 1080 عیسوی میں ابراہیم غزنوی نے پاک پتن پر قبضہ کیا۔ منگول فاتح امیر تیمور نے 1397 عیسوی میں اپنے دہلی کے سفر میں پاک پتن کے اصل قلعہ پر قبضہ کیا، اور یہ روایت بھی ہے کہ بابا فرید کے مزار کی تعظیم میں وہاں کے باشندوں کی جان بخش دی۔ دوستو پاک پتن کا نام مشہور صوفی بزرگ بابا فرید گنج شکر سے منسوب کیا جاتا ہے، جنہوں نے اس شہر کو اپنا گھر بنایا۔ دوستو پاک پتن 2 پنجابی الفاظ کا مجموعہ ہے۔ دوستو پتن ایسی جگہ کو کہتے ہیں جہاں دریا کا کنارہ ہو اور کشتیاں وغیرہ کھڑے ہونے کی جگہ ہو۔ مختلف روایات میں کئی نظریات پیش کیے جاتے ہیں، لیکن پاک پتن کا نام کیسے ابھرا؟ سب سے مقبول روایت یہ ہے کہ بابا فرید اپنی نماز کے وقت دریائے ستلج کے کنارے وضو کیا کرتے تھے۔ ایک دن جب بابا فرید وضو کرنے میں مصروف تھے تو ایک آدمی کا گزر ہوا۔ اس نے بابا جی سے کہا کہ دریا کے کنارے کا یہ حصہ وضو کے لیے صاف نہیں، اور بابا جی نے جواب دیا کہ یہ کنارہ تو پاک ہے، اور اپنے مختصر الفاظ میں پاک پتن کہہ دیا۔ پاک پتن کا نام شہنشاہ اکبر نے بابا فرید کے مزار پر حاضری کے وقت مشکل کر دیا۔ دوستو بابا فرید گنج شکر کی رحلت کے بعد خواجہ نظام الدین اولیاء نے ان کے اعزاز میں پاک پتن میں مزار تعمیر کروایا، اور اس مزار کے 2 دروازے رکھوائے، ایک مشرقی دروازہ جو نوری دروازہ کے نام سے جانا جاتا ہے، اور ایک جنوب کی جانب جو کہ بہشتی دروازے کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اور دوستو بابا فرید گنج شکر کا عرس مبارک ہر سال محرم الحرام میں منایا جاتا ہے، اور بہشتی دروازہ 1 محرم الحرام سے 10 محرم الحرام تک کھولا جاتا ہے، جہاں سے لاکھوں عقیدت مند گزرتے ہیں۔ دوستو پاک پتن شریف میں 6 جولائی 1910 کو پہلا ریل لنک قائم کیا گیا، جو 345 کلومیٹر لمبائی پر مشتمل تھا۔ اس لنک پر لودھراں اور قصور بھی نمایاں تھے۔ پہلی جنگ عظیم کے دوران اسے بند کر دیا گیا، اور اس کی دوبارہ تشکیل نو ہوئی، اور 1923 عیسوی سے 1924 عیسوی میں دوبارہ بحال کر دیا گیا۔ 15 اپریل 2002 کو پاک پتن کے راستے کراچی تا لاہور ایکسپریس متعارف کروایا گیا، جس کا نام بابا فرید کے نام سے منسوب ہے، یعنی فرید ایکسپریس۔ دوستو یہاں کی سوغات کی بات کی جائے تو یہاں کا توشہ بہت مشہور ہے، اور نمکین کھانوں میں کوکو کی کڑاہی بہت لذیذ اور پسند کی جاتی ہے۔ یہاں پہ اگر مشہور شخصیات کا تذکرہ کیا جائے تو ان میں سرفہرست بابا فرید گنج شکر ہیں۔ سیاستدانوں میں میاں عطا محمد مانیکا، سید اطہر گیلانی، راؤ ہاشم مرحوم، دیوان عظمت چشتی، دوست محمد کھگا، احمد شاہ کھگا اور سید محسن رضا گیلانی شامل ہیں۔ پنجابی کے شاعر ظہور احمد ظہور اور مشہور قوال شیر میاں داد اور بدر میاں داد کا تعلق بھی اسی علاقے یعنی کہ پاک پتن سے ہے۔ صحافت کے حوالے سے عائشہ بخش کا تعلق بھی پاک پتن سے ہی ہے۔ تو دوستو آج کی ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اپنے دوستوں سے شیئر کریں اور لائک بھی کریں، اور دوستو ہمیں بھی اپنی قیمتی آراء سے آگاہ ضرور کیجیے گا۔